जरा पोहोचून मिटन जास्त जोजू बस यार जमात वेळ शिवण दबन 2 मिनिटं जोजू असते 2 मिनिटं का ठीक आहे नाराज बसू नाराज शिवाय म्हणून के भोजन के जो चाहे सुनना क्या पसंद करोगे नहीं हमारे दिल में नहीं जब हमारे दिल में था हमने बयान किया था अब आपके दिल में जो है बता दो हम बयान करेंगे जो आप सुनना पसंद करोगे महराज बोलना पसंद करेगा आप सवाल करोगे हम जवाब देंगे बोलो जरा है कुछ चाहे कौन सा ऐसा मसला है जिसपे हम बात रखें अपनी पहले आए थे आपने यहाँ कोई नहीं देखा था हम यही सुनना चाहते थे आप कहाँ से आए थे कहाँ गए भाई साहब का सवाल है आप यहाँ पर आए थे मैं आपके इलाके में आया जरा ये भाई नजदीक चाय साहब ये जरा कुर्सी थी उधर कुर्सियां लेके आओ जो सियाने हैं उनके लिए लेके आओ जवान अगर गोंगला साइसन लाएंगे मार दाड़े न ये सोचते बहुत हो आम आदमी आज बनन चीफ मिनिस्टर क्या बना तो तहन वजन उठावन वन चीफ मिनिस्टर पान बनाव आजकल वोट दिवन पाचू 5 वेरियन पास्ता वो मेरी दुश्मनी है सोचने का मुकाम है जले हुए बहुत है मेरी वीडियोस कौन कौन देखता है देखते हैं मेरे सवाल का जवाब आ रहा है आपको आपने देखा है जब मैं इलाके में जाता हूं तो मैं अपनी वीडियो जरूर चढ़ाता हूं देखा जब किसी इलाके में जाता हूं लाइव वीडियो जरूर करता हूं देखा है चाहे 5 लोग हों 10 हों 20 हों 50 हों जहां थोड़ा माहौल बने वहां की वीडियो में डालता हूं देखा है लेकिन आपके गुंदना में मैं 2 दिन रहा कितने 2 दिन रहा आपने गुंदना की कोई वीडियो मेरे पेज पे देखी उस बयान से पहले देखी नहीं देखी क्योंकि मुझे कोई मिला ही नहीं अगर डाली होगी तो शायद बात यहां पर हुई होती हमने झूठ नहीं बोला बोलने का अंदाज अलग हो सकता है हर किलोमीटर के बाद जबान बदलती है मानन छुआ मानते हो हर 1 2 3 4 किलोमीटर के बाद जबान बदल जाती है गगजंज वनन क्या ओलो क्या चकवनन बलिंग क्या कहता क्या बोलते हैं मतलब निकालने से पहले इंसान को पता कर लेना चाहिए किस अंदाज में बोला किन हालात में बोला वो जरूरी होता है बुगया से 33 पेट मिसाल आता कौन सा इलाका कौन सा मैं यहां से रात को गया था ऊपर हाँ उधर से ऊपर एक स्कूल है त्याच्या आक्रमण बुझू जो यासो इतपेंट जो वो बीम टूट रहा है देखा आपने जिसने देखा हाथ खड़े करो बुझू जो एक कमरा है और उस स्कूल के ऊपर से मैं गया और जब वहां से नीचे उतरा तब की बात बता रहा हूं फिर जब मैं वहां लोगों से ऊपर एक गांव आता है वहां कुछ लोगों ने कहा यहां का पूरा नौजवान पढ़ा लिखा है क्या है पढ़ा लिखा है लेकिन मुलाजिम इस गांव से कोई भी नहीं है अब सच कितना है झूठ कितना है मुझे नहीं पता सुनो मुझे उन लोगों ने कहा पढ़ा लिखा तबका सारा है लेकिन मुलाजिम कोई नहीं है दुख हुआ पूछा कि कहाँ है ये लोग इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं कौन बसा करता है अब देखो इंसान चाहता है जब आप भी हमारे इलाके में आएंगे तो घर के मर्द से बात करेंगे पूछेंगे कि घर के अंदर कोई है
جب آواز مرد کی آئے گی یا اندر ہوگا تو ضرور بات کریں گے. کیسے؟ صحیح بات ہے. اگر عورت بولے گی تو شاید مجھے نہیں لگتا ہے چندہ مانگنے والا بھی زحمت کرے. کرن جا ارے جب سوالوں کے جواب ایسے آنے لگے تو کیا کہتا ہے؟ کہتے مرد گھر پر نہیں. کہاں ہے؟ لداخ میں. اب پھر میں نے بولا لیکن وہ نہیں بولا جو بتایا گیا. ہم نے وہ سمجھایا جو بتایا گیا. ہم نے کون سا گناہ کیا؟ ہم نے 4 نام لیے. کتنے؟ 4. مرد عورت میں نے پڑھا ہے. مرد عورت، بوڑھا اور بچہ. یہ 4 باتیں میں نے بیان کی. بہت کچھ ہوتا ہے، بہت کچھ ہوا. بوڑھا اور بچہ، مرد اور عورت. لیکن لگتا مرد کو کاٹ کر دکھانا کیا چاہتے ہیں؟ میں کرتا ہی مکن ہے. ارے 15 سال سے مظلوم کا بیڑا اٹھایا ہوں. اور لیتے تو یہ تھا، یہ تو سمجھ دوں یہ تو سمجھ دوں خالد سورورتی چیف منسٹر سے. ارے اس علاقے سے مزدور طبقہ زیادہ ہے. ان کی عکاسی کی ہم نے ایسے لیڈر کا بہن سارن سے شاسن. ارے بھڑاس اس میں نکالو جس کا علاقہ ہوتا. یہ تو کچھ ہوتا لیڈر کچھ جو میرے مقابلے میں یہاں کا نہیں ہے. ارے گجرا کا پورا بلا جہاں سے ہمیں لے کے نہیں ہے. تم ایسی من لو تم نیچے آؤ. نیچے دکھانے کے لیے ہم نے بولا. ارے میں نے آپ کو سڑکیں دیکھی تھی. 4 گھنٹے کے بعد شیوا پل پہنچا. اگر کسی کو بولنا آتا ہے تو بولے کہ سڑکوں کی خستہ حالت کیوں ہے. اگر کسی کو بولنا آتا ہے تو بولو اپنے نیتاؤں کو کہ ہمارے سکولوں کا حلیہ کیسے بدلے گا. بس اسے لیڈر دیوس ہو، راتین دیوس ہو، ردواسین دیوس ہو. ارے مجھے خوشی ہے جب وہ بات کو پھیلایا گیا. میرے علاقے کے اندر لوگوں نے کہا وہاں کیا بول کر آئے. ہوتا ہے اختلاف ہوتا ہے. لوگ ڈر جاتے ہیں. جو ہمارے چاہنے والے ہیں ان کے ذہنوں میں سوال کھڑے ہوتے ہیں. مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا، میں نے کہا معراج نے غلط نہیں بولا ہے. میں نے غلط نہیں بولا ہے. اگر کسی نے اس کا مطلب غلط نکالا ہے معراج کو جواب دینا آتا ہے. یہ بوزوار ہے بوزر دکانن من ریچو بوزن آسان ٹھڈال میرے ایسی لگتے ہو مارن لڑے فوج نہ سردارا اس کی فرق یہ غلط کسی نے میرے اوپر میری بات کے اوپر بات پیدا کر دی. غصہ نہ کیسوں میں کسی کا نہیں ہوں. جو مظلوم کے ساتھ چھیڑتا ہے معراج اس کو چھیڑتا ہے. یہ تھا جو یار کن کیسا شاہی چن کیسا جو مظلوم کو دباتا ہے معراج اس کا گلا دباتا ہے. یہ تھا جو یار ان میں بولے یہ تو تقریر کر یہ تو نام کوئی آخرا کسی کا بھی ہو مظلوم کوئی بھی ہو ظالم کوئی بھی ہو معراج کا سینہ اور ہاتھ برابر اٹھتا ہے. برابر دپن پانو سے چور پانو ایک سن بے سن رات چوان ادھر کس نے لوٹا کس کو کس نے کس کو لوٹا. ہم نے اپنوں کو لوٹا نہیں لوٹا. ہاں دپن چھن مخالفت کریں جا مسلمان. ارے کون مسلمان میں نہیں کہتا کار کہتا ادھر سن زیادہ نار زیادہ پان زائل لاش سے مسکین سے اشد رئی کیوں نہ بولو. ارے کردار دکھو. کسی کے تلوے چاہنے کے لیے کسی پہ الزام لگا لو گے. میں نے کہا معراج ایماندار ہے ونن چھتا کب سے بولتا ہوں.
कारकट सुन जो तहकीक करो, पता करो महराज ईमानदार है। बोलने में चलत होनी चाहिए। एक्टिंग दपन तम लुक बैजन कथ खालिद सोहरवर्दी है सुकार से नफरस फोन दपन बस इमाम साहब के हाला दपन कुस इमाम साहब खालिद सोहरवर्दी अच्छा शरत इमाम का रुतबा बड़ा है। इमाम के नाम को बदनाम करेंगे, अपनी करतूतों को छुपाएंगे, हम छुपने नहीं देंगे। जो धर्म का चोला लपेटकर लोगों को बेवकूफ बनाएगा, हम उसे बेनकाब करेंगे। लिख लो, सोचना कहां से सोचन कुंदगुम महराज उसको नहीं छोड़ेगा। फिर उसके साथ उसके किरदार बोलने चाहिए। महराज गरीब के हक के लिए लड़ता है। मैं 15 पर्चे गरीबस पाता जिगरा रखो, 15 पर्चे उनके लिए। जमीन पर थोड़ा लगे, 22 पैठ लगे नहीं लगे अपने घर के मामलात में। न तो ये हुकूक को ही सुन पाता। तुमने अपने हुकूक छीन लिए, तुमने जिंदगी बर्बाद कर दी और सवाल महराज से करोगे। मैं खुददार हूं दपन क्यों सुखवाना न वन कह ये बुछुस ईमानदार वन वन अनस कहानी 100 घंटन तमसी वन बासा दिम कर पता बुश कैस क्यों नहीं किया? अरे क्या ढूंढेगा, महराज बेबाक है। चोर थोड़ा ही चोर महराज नहीं है, गरीब के साथ खिलवाड़ नहीं करता है, जुबान गलत देता ही नहीं है और महराज झूठ बोलता ही नहीं है। इससे बढ़कर और इस्लाम की आपको क्या पहचान करो? अरे फख्र होना चाहिए कि खुद को मुसलमान कहने वाला खुद कहता है महराज ईमानदार है। आज मेरी आवाम उस बात को मानने के लिए बिल्कुल तैयार है। ये है मुसलमान का किरदार। ये थोड़ा ही पहने नहीं हुकूक तहसीन बात होते गंडे थोड़ा ही से हावन बुशुस को अदियल वनु आज सारी ज्यादा, लेकिन बुरा नहीं है कहने में। अगर आप बुरा को बुरा नहीं कहोगे तो वो रुकेगा नहीं। क्या बुरे को बुरा कहो ताकि वो रुक जाए, ठहर जाए, संभल जाए। मैं तेरे मैंने से सीखेगा शिकार पाका बेइज्जती थी कल के थोड़ा ब्यास सुध करती माशरे को अगर बेहतर बनाना है, बुरे को बुरा कहो, सच को सच कहो, झूठ को झूठ कहो, जालिम को जालिम कहना सीखो। क्यों न वनो बोलना है, बोलना पड़ेगा। अगर दे दिन साइंस किस वनो नाला किस वनो न तमसी बन जाओ या तमसी लीडरस बन जाओ साइंस के हालात के तमसी लीडरस बन जाओ किस कर के इंतजाम दिनों गार बेड बने हिजोस कमरे किराए पर राता चढ़ जाओ एक दो और चढ़ जाओ। अरे किसी को अपनी हमदर्दी दिखाने के लिए दूसरे का गला घोंट दोगे, दूसरे पे कीचड़ उछालोगे। महराज के बारे में सोचने से पहले 1000 बार सोचना, बोलने से पहले। इतना याद पूरी किताब महराज खोलता है और खोलता ही नहीं हिसाब भी लेता है। अगर 2 हिसाब है न पे 250 न 100 बाद रात वक्त देवर तो न 2 देवर। इतना याद हिसाब मेरा पुख्ता है, मेरी बात की गारंटी है। जो गरीब के साथ खिलवाड़ करेगा महराज उसको बख्शेगा नहीं। मेरी लड़ाई कुछ लोगों के साथ है, जो धोखा गरीब को देगा उसका माल भी छीन लेगा। हम इन बड़ों का
بتائیں گے آپ کا حال کیا ہے. مگر فی الحال سوال تھا، اس کا جواب آپ کو میں نے پہلے بھی دیا، ابھی بھی دے رہا ہوں. اگر کوئی دھرم کو ماننے والا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے اس نے دھرم کا خیال کر کے اپنی زندگی کو گزارنا ہے. اس نے دور اندیشی سے دیکھنا ہے. کیا میں ایک لیڈر ہوں، تمہاری نظر میں سیاستدان ہوں، صورت کارن لگو ایشو سوری میرے دھرم کو فرق نہیں پڑے گا، لیکن ایک دھرم کو ماننے والا، ایک دھرم کو جاننے والا، اس کی پہچان معاشرے کے اندر اسی نام سے ہو، پھر بدنامی کا داغ وہی دے گا، قوم بھی برباد، وہ نسل بھی برباد. کیسا؟ اس لیے سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے. میں دن میں 10 گھنٹے بولتا ہی رہتا ہوں. اس لیے کیا ہوا نا، سو کرشر وال 100 اترتان لیڈر بچورو اترتان بزنس مین وہیں ہسائن ٹکٹ بنو لیڈر لیکن آؤ کات کرن لوگ سیدھی گسن دے بجھا ہو کانگریس وال ہو رہا تھا اترتا کرشر وال آیا اس میں رہتے تمل رہتے ویسا کچھ محنت کیا چیز جسن رہتے حسن ٹکٹ توڑاؤ 2 منٹ لگا ہوا نا یہ تھی لوگوں نے. میں 10 گھنٹے بھی بولوں لیکن غلط نہیں بولتا ہوں. ہاں اگر غلطی سے غلط بول بھی جاؤں، ارے انسان ہونا، پھسل جائے گی کبھی زبان، یہ نہیں ہے، مگر معافی بھی مانگ سکتے. کچھ چور کے خبر کے ولی اللہ ہوں، نعوذ باللہ خبر کے، ارے بشر ہو، اگر برا کہہ سکتا ہوں، اچھائی سے معافی بھی مانگ سکتا ہوں. لیکن کوئی نیچا جان بوجھ کے دکھائے ہم نے غلطی کی نہ ہو، میرا سارا ریکارڈ آپ کے سامنے. میں لائیو اس لیے کرتا ہوں کہ میری بات کوئی چھوٹے اور جو میں بولوں اسے میں کاٹ نہ پاؤں، اس لیے میں لائیو کرتا ہوں. اور میں ہر بات سوچ سمجھ کر بولتا ہوں. یہ میرے رب کا کرم ہے کہ ہماری زبان سے نکلا ہر الفاظ انسانیت کے لیے بہتر پیغام ہے. یہ سب حقیقت. اور رہی بات کانگریس کی سچون لیڈری لائے، اور یہ لیڈری اس لیے نہیں دیکھو کوئی گندنا ہوں شد گندنا ہے کوئی کیسا آسو کیسا آسو. اس کا مستقبل وہ جموں کشمیر کے لوگوں کا مستقبل طے کرے گا. جس یہ تو الیکشن دن سہیل جموں کشمیر چیف منسٹر سے بنے، سہیل جموں کشمیر منسٹر سے بنے ہے نا، منسٹر بنے ہے نا. یہ لیے تو زینت گیس پادن منسٹر یا چیف منسٹر ایسے میں شہر سے ہم نے ہر جگہ کینڈیڈیٹ اٹھائے ہیں جموں کشمیر میں. خود سبن کر یہ کرتا سب اگر کر خود سبن یہ بڑی بات نہیں. اگر ایسے ہی چلے گئے کسی کو سیٹیں کم پڑ گئی وہ سب بھی تو بنے سب منسٹر آدھے ہے کہ نہیں. جیسے جموں کشمیر کے اتہاس میں ایسا بہت بار ہوا ہے. یہ تو ہم منسٹر بنے ادب بتائیے کیسے وہ یہ تھا. ارے پھر تو اس کو پورا جموں کشمیر دیکھنا ہے. فخر کی بات ہے. بچ سو دپن تیت ووٹ درائزو یا پھر تیت میں مت رہو کہ سار نہ چو میں کہاں ہے نہ زانن نہ زینوں وہیں دیکھو تو یہ کیا کر بکو دی دے ڈی سیزن الگی تم شو ونن نہیں کہ سائمر جون آسو یا تحصیلدار شو تو ہن مر جون تحصیلدار ہو یہ لوڑ سے سوزن نہ چو ہائت بوائت کان آسن صرف ویریش تو بیون یا دون ویریش روتے ایس پاگوئی پیٹاش کام کرن سن کرن چھو تمہیں اس کی ذات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی پہچان سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر کام کرنے والا ہوگا سہری وینس تحصیلدار سے وینس اگر لچڑ ایسے نہ اہل ایسے بیکار ایسے سہری سنس ٹھوکر چاہے ہندن ہوں ایسے نہیں مسلمان ہوں لیکن وہ بات وقت ہو چھو تو تم تحصیلدار وین بولتے ہیں لیڈر کا چناؤ عوام کرتی ہے. یہ آپ کی خوش قسمتی ہے. آپ کے سامنے چہرے آپ کے سامنے ہیں. بس آپ نے انتخاب کرنا ہے اچھا کون ہے. یہ تو میں نہیں ہوں خوشو ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی خدا گواہ ہے جھوٹ مہراج نہیں بولتا ہے. جب تو وہ یور آیا اس نے سمجھ ہو گیا بڑھ ڈالی ہوتے اندر یور گیا اس سے اور اخاص نفر لے گیا
میں نے کیس معنی روز لوگ بیٹ کی جائے پرزوس میں شاید بوزن میں کیسا حالات دپن وسا اگر مجھے صبح دیتے ہیں کانگریسن مینڈیٹ تو تیل کے سچو ڈان آج یہاں پکا کیسے کلیئر کائی وہ کانگریس پہ تو میں جیسا گیس تھا بنا گیس اتمائی میں جیسا پودی دن اس کے بھروش ہوں یہ ضرور تو حکومت ہوئی تو حکومت کیا پاتا ہے ان میں سوالا کانگریس میں دیتے اس مینڈیٹ پتہ اس درمت بی جے پی میں جو یہ آئیشن سمت آزادی ہو شکل اگر صحیح تھا دنیا پر ازنائی خریدی بولن جو پتہ اس درمت بی جے پی میں جو مجھے سب ٹرپی اچھا تھا اشاروں سے تھی نماز پڑھن اشاروں سے تھی کرنا ہو کیا ہے منظر چلا مر لیک جو یم کرنا سے نماز پڑھن اشارہ سے لیک سے کرنا سے بولن جو میں چون آسن ایمان اللہ کی قسم میں ہستا نہیں ہوں لیکن مجھے ہنسی اس بات کیا کہ لوگ کور سے درے میں پوچھے آنکھوں دیکھا اتنا اندھیرا کیوں ہے نہ کس کامرس کے سائیں گے مگر حد ہے اسی طرح حد ہے کسی چیز کی حد بھی ہے کیا کچھ غلط ہو نا میں ہنستا نہیں ہوں تقریروں میں مگر عائشہ سے مانچن میں جن لوگ کارن کے ورنہ میں نے بہت کم ہنسایا خدا کی ایسا آسنا جی کہا دیکھئے گا اگر پہلے سروس دیا نہ ہوا روز دیا نہ کارواز کیا بیچارے زنیو سے گھر دیا کیا شوز نے منن تو اسے آنا یہ تو پہن گھر چھو بے زنیو سے بیا گھر کیا شوز سن مداک دھانگلا بنائی اب پھر بیٹھیں گے جب اس بیا گھر بیچارے سے نوجوان جو لیتے لاز منن اشکاروں کیا گناہ چاہیے بات بنا ملنے کیا ندیہ نوجوان ووٹ گناہ ہے کس اعتبار سے میں برا ہوں بتا دو سیانے بینتن میں کیا کمی ونیو ستوئی نہ سیانے بینو نہ کمی کیا اگر ایمن جوانان شڑل سمجھا ہمت میں چمہیون ہمیں بینی یہ تو میں انوان نیار بتائی آخا یا کوئی نہیں من نیار یہ بتائی یہ میں انوان شو یہ لاگی کا یہ لاگنا کوئی نہیں یہ اتنی جائے کھوج پہاں سزمین لکھے کام یہ گناہ نہیں ہے یہ سچ میں بول رہا ہوں سیاست کا کردار ہونا چاہیے اسے لیڈر بناؤں جو عوام کی نمائندگی کرے کیا جھوٹ تو نہیں ہے سچ میں بول رہا ہوں اسمبلی منز گیسے چتائیت کاٹ کرے آپ بجائے تو باپ میں ایسا دوزن دور بہن کا سنا بچس جو ہے وہ کچھ باتیں سچ ہیں جو کڑوی ہیں ماننی پڑے گی یہ منشا اور رہتی سنن کو اگر پیسہ نہیں ہوتا یہ ان کے لیے یہ نشہ ہے جیسے ایک آدمی شراب پیتا ہے نا شراب اس میں ہوتا ہے ان کو سیاست کا نشہ ہے طاقت دوڑا ہی یہ نشہ ہے دبدبا ہونا چاہیے روب دوب مجید صاحب وانی اس لوکن ڈراؤ نسی نو ڈرائی نہیں سی افسر جب ڈرائی تھا ایمن رہن میرے ڈرائے نہیں ڈرا پایا منہ نہیں کھول پایا سکے کہہ رہے وہیں چھو وقت اومت ایک بات آخری بتا کر جا رہا ہوں خدا گواہ ہے مجھے آخری بار بتا کے جا رہا ہوں جموں کشمیر ایک یوٹی ہے چھا یونین ٹیریٹری چھا ایل جی کو بھاجپا نے پاورز دی ہے یہ ملائن ہے یہ میں سیدھا بنا 317 اسٹیٹ لالا ہوں اینزن دزاغنا سٹیٹ تو عوام کی نمائندگی کام کرے گا
कुछ कह रहे, कुछ कह रहे। अरे असेंबली में महराज जाएगा, वो घर मेरा होगा, मेरी आवाम का होगा, महराज आवाम की वहां बात करेगा और डंके की चोट पे करेगा। जिमन मनकार 21 गैस क्रशर बन, 22 गैस रोड बन, जिमन प्रेशर अशुन सु प्रेशर अशुन कुकर हटाए अशुए उमन लसुल इशजन साफ कर ऐसे जिस सीटी देने का काम खत्म सुजो गैस भाई सुरुड़ सोदर वाला मोहम्मद सुरुड़ मैं तो आजा रात में से कुकर इस राता लसुल सुरुड़ सब शो कुकर वाला मोहम्मद सदस्य सोजबन में अनुशुल लोटोई पहली वजह पहली वजह तायो जबन हिंदुस्तान में पार्टी बनाएंगे। आजाद साहब बहुत बड़े लीडर हैं। आज जबन आजाद से आजाद हो गया मैं यशवई वन यो बैलेट जब ड्रम था चुनाव निशान नाइजर दी है ये नाइजर बैलेट प्रस्ताव नहीं ड्रम दाया वही दिनो टैंक दिनो जब टैंक अच्छा नाइज जरूर जब चुनाव निशान ऐसे नाइजर इन टैंक अंदर देखो बाहर जगह देख जाओ ना। खुदा की कसम 10 साल से इंतजार है आवाम को। ये आवाम का मुस्तकबिल है, ये आवाम का मुस्तकबिल है और आपकी नुमाइंदगी आपकी वकालत कौन कर सकता है ये फैजो याद। मैं अलग बात है, मैं एक आम आदमी हूं, एक आम आदमी हूं, आप में से एक इंसान हूं। मैंने हिम्मत की है 15 साल से, लड़ाई लड़ रहा हूं, आज उस मुकाम की ओर बढ़ रहा हूं जहां आपका बोझ हल्का करने वाला हूं। दपना का के चुटकार ये चुसार नहीं पता है मुझे पता छुआ बाईमान बा कुरान बोलना जुमा पढ़ कर आए पता छू मैं केस कर बोझ मत कैसे ये केस कर मालूम है आपको कि हमने क्या करना है? मालूम है हमारा मंशूर हमें बताने की जरूरत है। मैं सुनने जरूरत तुम्हें केस करूं ध्यान बान ना अगर बनूं तुम भाई वन में के मंशूर मंशूर चाहिए कि पता है। अरे 15 साल से महराज बता रहा है मेरा मंशूर साफ है, मुझे लिखने की जरूरत नहीं है। हम सिंह वन आजाद सर्विस में आवाज दी वोट पन्नीस में आवाज किया मांगना मुजीब वानी को वोट देकर कामयाब बनाओ। आजाद साहब को चीफ मिनिस्टर बनाना है सुजन बिचौर को खास से मतलब यूथ बेवकूफ बनाऊ सुजन बिचौर दिल बैठा ही नहीं या पैर से वन आजाद साहब चीफ मिनिस्टर में दी वोट ये मिस अंदाज कर दो यू तो आई मैंने नहीं शाप लोकांच वन योर दपन यू बलेशू ये योड़िन ये मिस पाती वो तुम यो योड़िन ये मैं पा बलेश पा ये तो खरस बैठे तो लगे ना थोड़ी काट खरस बैठे कुछ आता तो पा मैं दपन लोकन दपन यीशु बलेश बुचुस बलेश मुझे सबस वही चीज तो सुन बेड बाप या कासा बाप जिसु सुच बलेश अंदाज कर जाओ। अरे लोगों को गुमराह कर रहे हो, लीडर कहीं का भी हो अवाम की रहबरी के लायक होना चाहिए। ये छोटा सा जोड़े मैं तो जनू गोड़ दबन तो खास जोड़े उसको ये कर्जन उस घोड़े साइज में सोई खास जोड़े जिसको चलाना आता हो। मैं तगन बाइक चलाऊं गेड़ चलाऊं मैं जब उनका जहाज चलाऊं मैं जो जिसका काम है उसी को शोभा देता है। सुबह को तो घोड़े पर खासर दौड़ाऊं उस लोगों में जब मैं उसको खा लूंगा बुखार खा कोई नहीं कर सकता क्योंकि उस काम को अच्छे से जानता था वो, चाहे वो ख्वाह गरीब का बच्चा हो। महराज सियासत को और गरीब को और मजलूम के उस दर्द को समझता है, उसको ढोने की ताकत भी रखता है। मैं कर 3 वेरियन में 2.5 ट्रांसफार्मर लेंगे 250 ट्रांसफार्मर देख लेना यूशमदे शॉर्ट में। इस बार मैं ग्राउंड भी बना रहा हूं बच्चों के लिए 30 लाख का पैसा दिया हमने दिया, हमने काम किया।
न ये मना ईट बरी गई, मैंने रोड भी निकाले, ब्लैक टॉप भी किए, फ्रिजों का मैंने बला का सॉस न कोई लोग एक सी जाए ना सॉस क्रम जरा ना 2-3 फुटन का सोई को 3 हाथन में था सिंगल फोटो एक सी जाए ना सॉस एक जगह एक मुकाम पे, बाकी सारा धूल जब उठती थी पूछ लेना किसी को जब डीडीसी नहीं था। डीडीसी बनने के फौरन बाद तड़ाक से चल रहे हैं, हालांकि लोग तो बहानों से, मगर घमाकर में पता चला कि वोट की ताकत सब आती है, इंसान कितना ताकतवर होता है। ये नहीं मन लोगन पता ही कि इसके बने इनके हम सर जी आओ ना करो ना सिकेश है तो सिकेश क्या है, ताकत तुम्हें मिली थी, काम पर उसको लगाना था। ये लगे थे साथी आओ ना मेरे घर आओ ना फोटो उठाएंगे, लगे सलन फोटो खोश लगा ना उससे लोग वोट सी दिन है मन को कि तस्लीम कारे ने फोटो तो ले फॉर्मस चाय हम मिल दो सुखोत काला उस सर पे चढ़कर बोलने लगा और गरीब को हम लोग लूटने लगे। गरीब आओ लूटने, मैं तुम्हें खुददार बना रहा हूं, मैं आपको आपकी हकीकत बता रहा हूं। ये मुल्क गया आजाद ऐसे वाला हम मनाना थोड़ा है हमारे तहफुज के लिए। मुलाजिम मैंने ब्यूरोक्रेट डीसी काफी एसडीएम काफी किसके लिए, हमारे लिए। जितने बाहर सब जानता हूं ऐसे ब्यूरोक्रेसी मैंने में एक्सपर्ट बादशाह उसको लाओ इसको लाओ एक करो और करो लोग तुम चुप बनी हुई गुलाम क्या चुप बनी हुई गुलाम हर चीज के उस दिन इनको इनकी औकात याद आ जाएगी। उस कौम को जगा रहा हूं जिसका जो काम है उसे सिखा रहा हूं और असली मकसद इस आजादी का बता रहा हूं, समझ रहे हो। और वोट की ताकत से अगर दलाल चुनोगे तो दलाली भी करें, अगर लीडर को चुनोगे तो आपका सर झुकने नहीं देगा। कई देव ने कैसे जरूरत फल डीसी सबक में गसल से तुम द्वारा सुगस्थित है पे पाने करो तमिस गस पता सुन कुस्ताव ये न बेजो अदवेंजो में पत बेजो तो कारण गेशुस। जब आपका काम फिर आपसे कोई माल मांगे पत्नी का यकीन जानो 18 तारीख का वो दिन जिस दिन ऐलान होगा करप्शन बंद डिस्ट्रिक्ट डोडा के अंदर पाने मैं नगर जवाब या इस मांगन हाउ क्या तन सो मोल तो क्या सुन घर पर काम करेंगे हम कराएंगे। अगर उसको खौफ नहीं है तो हम बताएंगे कि हम खौफ कैसे पैदा करते हैं और उसके साथ काम क्या करते हैं, उसके साथ सलूक क्या करते हैं। ये मंच पता कि ये कुछ मैं पता लीडर के गो मैं पता ये कुछ मुल्क जमहूरियत के गए लीडरी के गए ब्यूरोक्रेसी के गए गवर्नमेंट मुलाजमत के गए तो लुक घूम गई हुमन मशा था तिमन सनन मुलाजमत सर कितना पैसा आया कहाँ लगाएंगे और लगाओ उधर कोई बात नहीं कितना माल आएगा अच्छा इतना आएगा चलो लगा दो। अरे भाई वो नहीं चलेगा, ब्यूरोक्रेसी अब पॉलिटिशियन को नहीं चलाएगी, अब लीडर जो है ब्यूरोक्रेट को चलाएगा। मैं अपना प्लानिंग खुद करता हूं जहां आवाम का मुस्तकबिल बेहतर होता है। 3 साल से कौंसिल में हूं, बदश हुआ किसी को पूछ कर मैंने प्लानिंग नहीं की है। पॉलिसी मेकर खुद हो, खुद पैसे का इस्तेमाल करता हूं, किसी को पूछने की जरूरत नहीं। मुझे पुरस्कार क्यों पूछो? अगर आपको सच में इस बदहाली से निकलना है सोच को बदलना पड़ेगा। यमचो लास्ट स्टेज पे इशू तो आई नाइजरी जो यम न लाइनो इलेक्शन तो न जेनो न लाइनो न जेनो उसके सोचित से दार से खाओ। मुझे सबके डराए गए न जवान है इस बार ताकतवर शहर डरे
ہے کہ نہیں؟ تو یہ ایماندار ان سے طاقتور ہم ہیں جسمانی، مالی ہم ڈریں گے نہیں ان سے. قانون ہمارے لیے بھی ہے، قانون ان کے لیے بھی ہے. ڈرن کے رات شون دیون پنہ گھر شون دیون آپ والا محمد سرور سوز بچور دان لنگرا ونگرا کن کھاون باتا واتا تو ٹھگاون اب تو ایسے دارن ہند دار پہ گرن ہند دار پہ ہے سوچو کھاتا ہے نہ پرس لو. ووٹ کو بدلو اپنی نسلوں کے لیے، اپنے سکولوں کو بہتر بنانے کے لیے، اپنے سڑکوں کو بہتر بنانے کے لیے، اس کرپشن اور گنڈا گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے. اگر خدا کی قسم یقین آ رہا ہے یہ جو کھمبا لگ رہا ہے نا، بجلی کے نظام کو بہتر اگر بنانا ہے تو معراج آپ کو کر کے دے گا. اگر پانی کی اسکیموں کو بہتر کرنا ہے، یہ سے پائی پائی میں زندگی کریں ہے نا، یہ ان کا بزنس ہے، لیکن معراج عوام کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرے گا. اگر تمہیں ووٹ بدلو دیزو ووٹس دیزو ووٹس گھن بی الیکشن تم دیزو تمنے پارٹی، لیکن بدلاؤ تو لاؤ کسی ذرا مظلوم یکجا تھو تم زن علاحدہ دبو تم ایکشن ضرورت یم پھر دمو ووٹ کیسے گناہ ہوگا. دے دو ایک بار ریولوشن کو اور یہ ریولوشن پورے جموں کشمیر میں آئے گا. کیجریوال ہو سو ہریانہ ہو، ہریانہ کا تھا دلی کا چیف منسٹر، دلی کے لوگوں نے بنایا اور دلی کے اندر بجلی فری ہے، ہاسٹل کے اندر علاج ہے، محلے کے اندر علاج ہے. گورنمنٹ سکول دنیا کے سب سے بہترین اس نے دلی کے اندر بنایا، بنے میں چلے. پانی مفت دیا دلی کے لوگوں کو، وہاں کی عورتیں گاڑیوں میں سفر مفت کرتی ہیں. اور دلی کا چیف منسٹر آج جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے، اس لیے کیونکہ وہ ایماندار ہے، دیانتدار ہے. وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق کا ایک حصہ ہے. کیسا ہے؟ ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اگر غیر مسلم بغل میں ہمسایا ہے تو اس کا حق بنتا ہے. تو ہم یہ پڑھنا مجھے منشو ہاؤ یہ کہا حدیث منشو لکھو میں پڑھو ان بگو جو محاستے گارسل سے سارے جائیں پڑھو میں پڑھنا. مجھے غیر کے ساتھ حسن سلوک دکھایا گیا ہے اور ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ اپنے اخلاق سے دوسروں کو دکھاؤ کہ ہم کون ہیں. سو اخلاق کیا رہا ہو کیا ٹھیک ہے. انشاءاللہ ہم ایمانداری سے کام کریں گے اور آگے بڑھیں گے. 18 تاریخ کا جو یاد 16 تاریخ کسی جلسہ جو ہے کسی جلسہ جو ہے یہ تو کسی یہ وسائل دو فرائض کی فائدہ مل شیوا پولا سے جو 16 تاریخ نا 18 ترائز ووٹ پتہ کن دہ بیمار گھن ہسپتالس نا سہ وچن یم بلنے بغیر یہ تک واپس یا یہ بلت تو یا تم تک یہ تھو یاد. اور وہ جو قربانی ہوگی نا آپ کی، آپ کا بیمار ڈوڈا تو جاتا ہے مگر الٹراساؤنڈ میں محسوس کر رہا ڈاکٹر سوری میں نے مگر اس گھر تو ذرا کرو ذرا چیز اشارہ کروں ماحول سے سارا سدھر جائے گا اور گارنٹی میں راج آپ کو دے رہا ہے. ٹھیک ہے ایک نعرہ لگائیں گے، نعرے کا جواب زوردار دینا ہوں بے دن دے نہ یہ پوسٹر تھوس ہر بچارس وچس کھن گھنٹے تھوڑ بچارا چھ رد خرچان تو کیا کرنا. او ہو یہ چھ پیٹھنی ہوتا تھو کٹ لگے لاگن والے شخص مزور کام دے ٹھیک ہے کام کیا کر بچارا کرنے سے جالت لے دیتے نارک جواب دے گا میں ان کے سچناؤ نشان سٹیکر جو میں دملائی شڑو شارٹن کو ہچن یاد تو گھر کے اندر جو آپ کے علاقے کے اندر ہے نار دم نعرے کا جواب زوردار دینا دے آپ کے روی کس دی یہ ونو نا ووٹ کس دی ووٹ نعرے کا جواب اور ہماری بات سننا جو آپ کو سب سے بہتر لگے اس بار اس کا انتخاب کرنا. کسی دلال کا مت سننا اور جن لوگوں نے آج تک تمہارے ووٹ کا سودا کیا ان کو آج اکیلا چھوڑ دو. خدا کی قسم تراہم کر میں دکھاؤں گا تمہیں سڑکیں کیسے بنتی ہیں، سکول کیسے بنتے ہیں، آپ کے یہاں علاقے کی ترقی کیسے ہوتی ہے اور گنڈا گردی کو ختم کیسے کیا جاتا ہے. پیچھے ڈرائیور کے وارہ کچھ انتظام مزدور سے ان کے لیے بھی پلاننگ ہو رہی ہے. ابھی ساری باتیں بتاؤں گا آپ اپنا کام بھول جائیں گے.
तो करो पानी काम जो मेरा 5 साल होगा मैं करूंगा। यम न वो सुखाई ना हो गिल वो सोना हो ना। आपके पास 12 दिन है, मेरे पास 5 साल है आपको देने के लिए। आपको खुद के लिए 12 दिन या 10 दिन है, ठीक है। आज आपका हक है, कल हमारी बारी होगी, हम आपका मुस्तकबिल आपको देंगे, ठीक है इंशाल्लाह। नार जवाब दीजो सैरी देवा सियान है तुम्हारे नासिक खोलू ना लगे आज पुनः वो दो पकन और के सिर्फ मन बताए तो दबक दो गया तक खोला ना उसे बच्चे आज तो दे थोड़ी देखी करूंगी मैं आयो ये लायो तो आयो ये है लद्दाख पे अच्छा लगा। यहाँ का नौजवान लद्दाख से मेरे साथ खड़ा है मरी चुम्माने और मानसन मंदश थोड़ा ही दिया इसकी हम तिरस्कारा थक से ने जोर से अरे थका रहोगा पहलवान से चुकासन बच्चों दो नारक जीवन का फायदी इच्छुन पता इनसे क्या फायदे 5 से 6 दीवन देख खुश चुकासन 2 बड़ा। अरे यहाँ तो आपके बच्चों का मुस्तकबिल हमारा मुस्तकबिल बेहतर बनने जा रहा है, ठीक है ना। इससे हमें फायदा है। नार दे नारू जवाब दे तो सैरी बजोर ये गुंदना में नहीं है जिन दबी भाई गुंदना देता है कैमरे लगे थोड़ी और सु बनाओ 5 वचन देखी क्वाल्टन पूरा स्टेट देखता है ये इसलिए कारण वो सॉस खोलन कहते हैं सब कहते हैं सॉस खोलन कहते हैं दुकानों पर तमाश बचन ये इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा। और इसे डिजिटल जमान ये रोज बराबर बरकरार बयास तो हिंदी सलाह का तो दुकान अंदर यह तो मैंने आने के मिस दान लागने वक्त ऐसे था दान था अंदर शुभ है तुम दान जब वही कारण में तो तास्के कर उन्हें लगता है कि ऐसे ही फसल पैदा होगी। इस पे और बबुल लगाए इसको चोतना पड़ता है, हल लगाना पड़ता है। सदैव सोचने बने लड़ बने हम बने राजमा सबको सोचना पड़ेगा। तो कैसा ऐसा नाटकीय फायदे इस घर कहाँ पुलिस वाल रखो कहाँ तहसीलदार लटकायो डीसी लटकायो कहाँ बीमार गो अस्पताल डॉक्टर को सेवन अतर जो तुम बुढ़न हिंद दिजो क्या दी करे बलरा बीमार कौन नहीं होगा कुछ ऐसे बीमार हर घर के साथ जुड़ा है महाराज, हर एक गरीब के घर से उसके परिवार से जुड़ा है महाराज। इस सड़क पे चलने वाला जो भी शख्स है उसके साथ जुड़ा है महाराज और उसके साथ जुड़ा है आपका वोट आपका मुस्तकबिल। ऐसे वक्त खड़ा हुआ तक जब कहाँ ज्यादा बीमार ऐसे ना गमत ऐसे टेस्ट तो 2 लगे तो 6 लगे कि पता कोई भरोसे मत है कि क्या है। वोट की ताकत पहचानने के लिए आपको सोच बदलनी होगी। इतट बैन्यू ना हो सूतर छत्तीसगढ़ 2 लगे छत्तीसगढ़ दबो 1.5 तुलो कहाँ तुलो जमनार आंध्रे बेहतर नाम अंदर न और मतलब को नहीं है अंदर केस 2 रुपये चल मिशन 38 फोकस गसन 38 फोकस गसन हाथ उठा अगर बोलोगे नारा लगाऊंगा वरना चला जाऊंगा दुच्छुक ठोकूंगा। देखो आपकी निर्वादी जो हाथ उठाकर पूरी ताकत के साथ बोलेगा ये मिशन वन चूस बेजो आंध्रे बांद्रे बाग मौली साहब जावे आंध्रे जय श्री आप चौने वाता आश्रय बात जब नारा देखो खोलो जवान जवाब न छोटा दिवसन विचार कोई नहीं सुनेगा ललकार कर इनको बोलो न चिमन पादा बाजू नमक कहां सा थमक वोट भेज देना अपनी नस्लों तक को भेज देना। अरे हमारे जज्बात की कदर क्या करोगे तुम और हमारी जिंदगी के बारे में क्या तकमीना लगाओगे। तोड़ कारवाई थी वंगन भाई तो भाई सकता फिर दुख छुम न गस मदेर वेनु सब कर दे दो पानी जाए पे ढेल दो न तैले है अवन छुआ नहीं हिलते मरी ये दोनों ये छुद्दे जवाब देना दे दो पूरी ताकत से मजा आएगा।
हमारी हिम्मत और बढ़ेगी, उन लोगों के दिलों के अंदर और ज्यादा डर पैदा होगा, गरीब का सर और ऊंचा होगा। है इनकलाब, है इनकलाब, है इनकलाब, है इनकलाब, है इनकलाब, है इनकलाब। कैसे पहुंच गए तमें तीन से तमाश मिशन चलो चेक हाय कई उम्र गए पन बात खेवन आज खाए माज बात तुलेंगे सोरे सोचन शुड़न रात खेवन। ये हमारे बच्चों का कला ढूंढ कर हमें आज खिलाते है समझ, मगर तयमा वन से रात पड़ना सो माज फला फला चस खेवन तो क्यों कौकुड़ सुचो न कौकुड़ सुना कौकुड़ समझ जाओ कैसे, बैठ जाओ कैसे, बैठो। और मैं चाहता हूं जम्मू कश्मीर में जीत ऐसी दर्ज करे कि यह वता कॉन्स्टिट्यूंसी गए दफे सारे लोग गया वो सोरे होता रह जाए किस जीत दी दो वैसी जीत दर्ज करनी है। सारे मिले जुले क्या कलेक्शन है तो तुम नहीं आते, ठीक है। इन तो देवाल अस्सलाम वालेकुम।